शम्सुद्दुहा बद्रुद्दुजा रुखे शऊर की जिला, धूप की राह में अब्रे करम, मौजे फना में साहिले बका। कासिद भी आप, मकसद भी आप, मंजिल भी आप, रहबर भी आप, खैरुल बशर खैरुल वरा, सुरखैल अंबिया हबीब खुदा। चराग़े हुदा बुर्राक़े गवाह, मेराज की इंतहा, सुबह अज़ल शाम अबद, महरो वफा, लुत्फ़ो अता, इब्तदा भी आप, इंतहा भी आप, मजबूर दिल की दुआ भी आप। आक़ाए दो जहां मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सरवरे दो आलम, अलूए मर्तबत, रहमते दो जहां, फ़ख्रे कौन व मकान, शान मुस्तफ़ा कैसे हो बयां। आज लब पर शुक्र है, आज ईद अकबर है, सरवरे कायनात का हर सू ज़िक्र है। 12 रबीउल अव्वल की इस मुक़द्दस साथ में हम खुशियाँ मनाते हैं, नजराना अक़ीदत पेश करते हैं उस हस्ती के हुजूर जिनकी विलादत ने कायनात को मुनव्वर कर दिया और जिनकी रहमत से आज भी क़ुलूब रोशन है। आपको वेलकम करेंगे अपनी स्पेशल ट्रांसमिशन के अंदर जिसमें हम बात करेंगे 12 रबीउल अव्वल ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिक। और आज का दिन 6 सितंबर भी है, यौम दिफ़ाए पाकिस्तान भी है, उसके बारे में भी बात करेंगे। आपकी मुलाकात करवाएंगे मुख्तलिफ मेहमानों से। मेरा नाम आयशा यूसुफ है। मेरा नाम अनम अहमद है। मेरी तरफ से भी आपको मैं वेलकम करूंगी। आज के दिन की मुनासबत से आज की स्पेशल जो प्रोग्राम हमने सजाया, आपकी मुख्तलिफ मेहमानों से मुलाकात भी हमने करवानी है, नातिया कलाम भी सुनेंगे। आपके फेवरेट नात खां को उनसे हम नातिया कलाम सुनेंगे, उनको हमने दावत भी दी है। और आज हर तरफ ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहार नज़र आ रही है और हर तरफ नूर ही नूर फैला हुआ नज़र आ रहा है। यही वो दिन है जब ताजदारे कायनात रहमतुल लिल आलमीन सैयदुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाए। हुजूर की विलादत बासादत ने जुल्म व जबर, जहालत और गुमराही के अंधेरों को मिटा कर रख दिया, इंसानियत को अमन, इंसाफ और अखुवत की रोशनी अता की। यही वजह है कि ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिन दुनिया भर के मुसलमानों के लिए खुशी, मोहब्बत और अक़ीदत का दिन है। इस साल इस दिन आशिक़ान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घरों, गलियों और अपनी हम कह सकते हैं शहरों को सजाते हैं, अपने मुल्कों को सजाते हैं, महफ़िल मिलाद का इनेकाद करते हैं और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा को याद करके अपनी ज़िंदगियाँ संवारने का अहद भी करते हैं। आज आगाज़ करते हैं अपनी स्पेशल ट्रांसमिशन का अक़ीदत के नजराने पेश करते हुए, और उसके लिए आज हमारे साथ मौजूद है आप सबके बहुत ही फेवरेट नात ख्वां सैयद फसीहुद्दीन सोहरवर्दी साहब। उनसे बात करते हैं, उनको वेलकम करते हैं और मुबारकबाद भी पेश करते हैं आज के दिन की मुनासबत से, ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है आज। फसी साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए और इट्स एन ऑनर टू हैव यू ऑन द शो। आपको जब भी हम मदऊ करते हैं आप तशरीफ़ आवरी अपनी करते हैं और अपनी खूबसूरत आवाज़ के अंदर जो है ये गुलहाए अक़ीदत पेश करते हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। बहुत बहुत मुबारकबाद आपको आज के दिन की मुनासबत से। बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपने प्रोग्राम में मुझे मदऊ किया। और आज यकीनन ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक दिन है, तो मेरी तरफ से भी सबको ईद मिलादुन्नबी की बहुत बहुत मुबारकबाद। फसी साहब, आप ये भी हमें बता दें कि ईद मिलादुन्नबी यानी कि 12 रबीउल अव्वल की बाबरकत महीने की मुनासबत से आप कौन सी पसंदीदा नात हमारे नाज़रीन को सबसे पहले सुनाना चाहेंगे? ईद मिलादुन्नबी है, ईद मिलादुन्नबी, साल भर देखी नहीं है हमने रौनक आज सी, साल भर देखी नहीं है हमने रौनक आज सी, हो रही है हर तरफ ये कैसी बारिश नूर की, ईद मिलादुन्नबी है, ईद मिलादुन्नबी। आमिना बीबी का दिल क्यों हो रहा है बाग बाग, आमिना बीबी का दिल क्यों हो रहा है बाग बाग, उनके घर से अर्श तक क्यों नूर की है रोशनी, ईद मिलादुन्नबी है, ईद मिलादुन्नबी। थे तवाफ़े काबा में मसरूर
मसरूफ अब्दुल मुत्तलिब थे, तवाफ काबा में मसरूफ अब्दुल मुत्तलिब, एक दम काबे की पेशानी सलामी को झुकी। ईद मिलादुन नबी है, ईद मिलादुन नबी। शहर मक्का हर तरफ खुशियों का गहवारा बना, शहर मक्का हर तरफ खुशियों का गहवारा बना। गोशे गोशे में मलाइक की लगी है भीड़ सी। ईद मिलादुन नबी है, ईद मिलादुन नबी। सुभान अल्लाह फसीह साहब, बहुत ही खूबसूरत। हमेशा की तरह जब भी आपको सुनते हैं एक सहर तारी हो जाता है, और माशाल्लाह ये सहर आप आज नहीं बल्कि कई दिहाइयों से तारी करते आ रहे हैं। दुनिया भर के मुख्तलिफ ममालिक के अंदर आपने नात ख़्वानी जो है वो की है, और लोगों को जो है खूबसूरत अपनी नात का तोहफ़ा जो है पेश किया। ज़रा बताइएगा आगाज़ कहाँ से हुआ है? वैसे तो हम सब जानते हैं कि आपका आगाज़ किस तरह से हुआ और कैसे आप खिदमत करते आ रहे हैं इस्लाम की, लेकिन फिर भी मैं चाहूँगी थोड़ा सा तजदीद हम कर लें आपके सफ़र की, ताकि जो देखने वाले हैं उनकी यादों में भी ताज़ा हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने तकरीबन 5 साल की उम्र में पहली नात पढ़ी थी, जब मैं 5 साल का था। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पढ़ते हुए तकरीबन 50 साल का अरसा बीत गया है, और तकरीबन अल्लाह की मेहरबानी से तकरीबन 29 ममालिक में मैंने हुज़ूर अलैहिस्सलाम की नात शरीफ पढ़ने की सआदत हासिल की। और ये तवील सफ़र है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस तवील सफ़र में मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात के हवाले से दुनिया के मुख्तलिफ मकामात पर जो नात शरीफ पढ़ने की सआदत हासिल हुई, तो लोगों की जो मोहब्बत मुझे मिली, उसने मेरे अंदर इस जज्बे को और फजूं किया और मेरा हौसला बढ़ाया। मेरे वालिद हज़रत अल्लामा सैयद रियाजुद्दीन सुहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने मेरी नात ख़ानी में तरबियत की, और अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह का बड़ा करम है कि अब मैं नात गोई की तरफ भी आ रहा हूँ। मैंने कुछ नातें भी लिखी। माशाल्लाह माशाल्लाह। फसीह साहब, मैं चाहूँगी कि आप थोड़ा सा बयान करें, जब आप नात पढ़ रहे होते हैं, कोई कलाम पढ़ रहे होते हैं, तो क्या कैफियत या क्या एहसासात या जज्बात होते हैं, आपके दिमाग में क्या चल रहा होता है उस वक्त? देखिए, जब तक आप कोई भी काम, जब तक उसके अंदर इन्वॉल्व होकर, उसके अंदर गुम होकर उस काम को नहीं करेंगे, ना आपको खुद वो कैफ और सुरूर हासिल होगा, ना लोगों को वो कैफ और सुरूर हासिल होगा। तो मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि जो मैं कलाम पढ़ूं, उस कलाम के अंदर मैं अपने आप को इन्वॉल्व करूं, और मैं उसके अंदर खोकर उस कलाम की खूबसूरती के अंदर, उसके रानाई के अंदर, उसके अशार के अंदर, और फिर उसको बारगाह रिसालत में पेश करने की सआदत हासिल करूं। मेरी कोशिश ये होती है कि कलाम के अंदर और उसकी तर्ज के अंदर और उसके माहौल के अंदर अपने आप को मैं महसूस करूं कि मैं बारगाह रिसालत में बेशक, और वो हम महसूस भी कर सकते हैं। जिस वक्त आप पढ़ रहे होते हैं, नात ख़्वानी कर रहे होते हैं, वो सिर्फ आप तक महदूद नहीं रहता है, वो सुनने वालों तक भी पहुंच जाता है। माशाल्लाह, बहुत ही रियाजत इसके लिए चाहिए होती है। अच्छा फसीह साहब, मैं ये जानना चाहूँगी कि बहुत से नौजवान ऐसे हैं जो कि नात ख़्वानी की तरफ आना चाहते हैं, वो भी चाहते हैं कि इसके अंदर आकर अपनी मोहब्बत का इजहार करें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो इसके लिए क्या सिर्फ आवाज़ का अच्छा होना ही काफ़ी है, या फिर ख़ास किस्म की तरबियत होती है, या कोई रूहानी कैफियत होती है जिसको तारी किए बगैर आप नात ख़्वानी नहीं कर सकते? नौजवानों के लिए क्या मशवरा होगा आपका? आवाज़ जो है ना, ये तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आता है, गॉड गिफ्टेड चीज़ होती है। आवाज़ की खूबसूरती, उस आवाज़ की खूबसूरती को अगर आप कुरान पाक की तिलावत में और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में उसको सर्फ करेंगे, तो अल्हम्दुलिल्लाह एक बेहतरीन मसरफ़ होगा आपकी आवाज़ का। तो आवाज़ का खूबसूरत होना तो ज़रूरी है, लेकिन उसके साथ साथ नात ख़्वानी के उसलूब से भी आपको वाक़फ़ियत ज़रूरी होनी चाहिए। आपको उसका तलफ़्फ़ुज़, कलाम की जो मयार है उसको पेश नज़र रखना होगा, तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी को देखना होगा, और फिर उसकी खूबसूरत तर्ज को भी आपने मलूज़ ख़ातिर रखना है। तो ये तमाम चीज़ें जब मिल जाती हैं, तो फिर एक अच्छी नात ख़्वानी जो है वो लोगों को सुनने को मिलती है। बिल्कुल सही बात की फसीह साहब, जब तक आप उस कैफियत को महसूस नहीं करेंगे तो शायद आप उस तरह से नात पढ़ भी नहीं पाएंगे चूँकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करना एक सादत की बात है, और आप जितनी खूबसूरती से अपने दिल से उसको पढ़ेंगे उतना ही आपके लिए भी अच्छा होगा और सुनने वालों को भी उसका लुत्फ़ आएगा। ये कहिएगा फसीह साहब कि आपके वालिद साहब का कोई ऐसा शेर या नात हो जो आपको बहुत ज़्यादा आपके दिल के करीब हो, आपको पसंद हो, और पढ़ते वक्त आप उसको बहुत गहरा आपको कोई एहसास दिलाती हो?
اے عشق نبی میرے دل میں بھی سما جانا، مجھ کو بھی محمد کا دیوانہ بنا جانا، جس خواب میں ہو جائے دیدار نبی حاصل، دیدار نبی حاصل، اے عشق کبھی مجھ کو نیند ایسی سلا جانا، عشق کبھی مجھ کو نیند ایسی سلا جانا، قدرت کی نگاہیں بھی جس چہرے کو تکتی تھی، جس چہرے کو تکتی تھی، اس چہرے انور کا دیدار کرا جانا، سبحان اللہ، چہرے انور کا دیدار کرا جانا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اے عشق نبی میرے دل میں سما جانا۔ بہت ہی خوبصورت فصیح الدین صاحب، ایک مرتبہ پھر سے ایک سما بن جاتا ہے جب بھی آپ کوئی نعت سنتے ہیں، ہم آپ کی نعت سن رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، اپنے والد صاحب کا تو آپ نے کلام سنا دیا، میں چاہوں گی کہ آپ بھی اب ماشاءاللہ نعت گوئی کی طرف آ چکے ہیں اور خود بھی آپ نے لکھنا شروع کیا ہے، تو اپنا کوئی کلام آپ سنانا چاہیں آج کے دن کی مناسبت سے؟ میں آپ کو ایک اپنا کلام سنانا چاہتا ہوں جو میں نے خود لکھا ہے۔ جی۔ ذکر رسول پاک کے نغمے جو گائیں گے، ذکر رسول پاک کے نغمے جو گائیں گے، میلاد مصطفیٰ کے ترانے سنائیں گے، میلاد مصطفیٰ کے ترانے سنائیں گے، شان حضور کا کہاں ادراک ہے ہمیں، افکار قرآن مرتبے ان کے بتائیں گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ فصیح صاحب، آپ کی آواز ہم جب بھی سنتے ہیں نا تو ہم پہ سحر ایک طاری ہو جاتا ہے، ہم اس کو کھو کے اس کلام کو سن رہے ہوتے ہیں۔ میں چاہوں گی کہ آپ تھوڑا سا بتائیں کہ بچپن میں جب عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم آیا کرتی تھی، اس میں اور اب کی عید میلاد النبی میں فرق کیا آپ محسوس کرتے ہیں؟ اس وقت کی خوشیاں اور جذبات کیسے ہوتے تھے، آج کے کیسے لگتے ہیں آپ کو؟ بچپن میں جو ہم نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریبات میں شرکت کی تو اس کا اپنا ایک منفرد جو ذوق تھا، اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ ہمارا بچپن تھا، تو ہم جلوس میں بھی جاتے تھے، محفلوں میں بھی جاتے تھے، رات بھر جاگتے تھے۔ صبح بہارا کا پروگرام ہوتا تھا 12 ربیع الاول کی صبح کو، جب حضور علیہ السلام کی آمد سے متعلق اشعار ہم پڑھتے تھے، تو اس کی اپنی ایک لذت ہے، اور اس وقت بھی الحمدللہ وہ لذت میں اضافہ ہی ہوا، اس لذت میں برکت ہی ہوئی ہے، وہ کیف اور وہ روحانیت جو ہے اللہ کے مہربانی سے اس کے اندر بہت اللہ نے بہت برکت دی۔ اچھا فصیح صاحب، ان دا اینڈ آخر میں آج کے دن کی مناسبت سے میں چاہوں گی کہ آپ کوئی پیغام بھی دینا چاہیں تو وہ دے سکتے ہیں، اور پسندیدہ اور مشہور کلام جو ہے میں تو پنج تن کا غلام ہوں، وہ سنے بغیر ہم نے آپ کو جانے نہیں دینا ہے، وہ بھی سنائیے پلیز۔ میں تو پنج تن کا غلام ہوں، میں غلام
غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں مرید خیر الانام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، مجھے عشق ہے تو خدا سے ہے، مجھے عشق ہے تو رسول سے، یہ کرم ہے سارا بطول کا، میرے منہ سے آئے مہک سادہ، جو میں نام لوں تیرا جھوم کے، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، سبحان اللہ۔ مجھے عشق سر و سامر سے ہے، مجھے عشق سارے چمن سے ہے، مجھے عشق ان کے وطن سے ہے، مجھے عشق ان کی گلی سے ہے، مجھے عشق ہے تو علی سے ہے، مجھے عشق ہے تو حسن سے ہے، مجھے عشق ہے تو حسین سے، مجھے عشق شاہ زمن سے ہے، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں قمری ہوں شاعر بے نوا، میری حیثیت ہی بھالا ہے کیا، وہ ہے بادشاہوں کے بادشاہ، میں ہوں ان کے در کا پسیک گادا، میرا پنجتن سے ہے واسطہ، میرا نسبتوں کا ہے سلسلہ، میں فقیر خیر الانام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، وہ ہیں بادشاہوں کے بادشاہ، میں تو پنجتن کا غلام ہوں۔ بہت ہی خوبصورت، ایک مرتبہ پھر سے نہ صرف سحر طاری کیا، ایک سما بھی باندھ دیا ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ آپ کی محبت کی تجدید ہو گئی ہے، عشق کی تجدید ہو گئی ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت کے ساتھ۔ بہت شکریہ فصیح الدین سہروردی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، 50 سال آپ کو ہو چکے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو چنا ہے اس خوبصورت اور نیک کام کے لیے، اللہ کرے اسی طرح سے آپ اسلام کی خدمت آگے جا کر بھی کرتے رہیں۔ ہمیں ایک بریک کی طرف جانا ہے، بریک سے واپس آئیں گے، مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ میں بات کر رہی ہوں محمد نعیم یاد صاحب کی، جو کہ ایک باکمال کیلی گرافر ہیں اور وہ خط ثلث اور خط دیوانی میں قرآن کریم کے خوبصورت اور نایاب نسخے جو ہیں وہ بھی تیار کر چکے ہیں۔ بالکل، انہوں نے اب تک قرآن مجید کے کئی نسخے اپنی محنت، عقیدت اور محبت سے مکمل کیے ہیں، اور ان کا جو مقصد ہے صرف خوبصورت خطاطی نہیں ہے بلکہ قرآن کریم کے حروف کو احترام اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لوگوں کے دلوں تک پہنچانا بھی ہے۔ اور یہ فنکارانہ کاوش جو ہے دراصل اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ پاکستان کی سرزمین آج بھی ایسے ہنرمندوں سے مالا مال ہے جو دین اور فن دونوں کو ساتھ لے کر چلتے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی محبت کا، اپنے عشق کا اظہار ان کا کرنے کا طریقہ ہم سے تھوڑا مختلف ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہے جناب محمد نعیم یاد صاحب، کیلی گرافر بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ کئی کتب جو ہیں وہ بھی شائع کر چکے ہیں، ان سے آپ کی ملاقات کرواتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک؟ بالکل ٹھیک ٹھاک، زبردست، بہت ہی خوبصورت۔ ابھی تک جتنا بھی ہم نے آپ کا کام دیکھا ہے دل خوش ہو گیا آپ کے کام کو دیکھ کر۔ بتائیے گا 5 نسخے ابھی تک آپ لکھ چکے ہیں قرآن کریم کے مختلف خطوط کے اندر؟ جی، اب تک میرے قرآن مجید کے 5 مختلف رسم الخطوط میں نے قرآن مجید کی خطاطی کی ہے۔ اس میں پہلا نسخہ میں نے خط ثلث کے اندر شروع کیا تھا، اور بفضل خدا میں 75 دنوں کے اندر میں نے اس کی خطاطی کی۔ اس کے بعد دوسرا کلمی نسخہ میں نے خط دیوانی کے اندر شروع کیا، جو کہ عالم اسلام کا خط دیوانی کے اندر دوسرا کلمی نسخہ ہے۔
میرے سے قبل لبنان کے ایک بزرگ خطاط تھے، انہوں نے خط دیوانی کے اندر قرآن پاک لکھا، اور تو دوسری دفعہ میں دوسرا بندہ ہوں عالم اسلام کا جس نے خط دیوانی کے اندر قرآن پاک کی مکمل خطاطی 50 دن میں نے کی ہے۔ اور کتنے خطوط ہوتے ہیں ٹوٹل اگر ہم خطاطی کی بات کریں؟ عربی رسم الخط میں 6 خطوط جو ہیں نا وہ ہیں معروف، اور اس میں تقریباً 5 مختلف رسم الخطوط میں نے جو ہے نا خطاطی کی۔ اس طرح تیسرا قلمی نسخہ میں نے خط نسخ کے اندر اس میں خطاطی کی، پھر خط نستعلیق کے اندر کی ہے، 5واں قلمی نسخہ میں نے خط رقہ کے اندر مکمل کیا، اور اس میں بھی عالم اسلام کا پہلا قلمی نسخہ میں نے مکمل کیا اس میں سے۔ ٹھیک ہے نعیم صاحب، یہ بتائیں کہ یہ جو سفر ہے آپ کا، یہ شروع کس طرح سے ہوا؟ کیسے آپ کے ذہن میں آیا کہ مجھے خطاطی کرنی ہے اور اس طرح سے اپنی عقیدت اور محبت کا میں نے اظہار اس طرح سے الفاظ کی صورت میں کرنا؟ اصل میں اگر اس میں کہوں کہ اسکول کالجز میں لکھتا تھا، رائٹنگ اچھی تھی، اور بچپن میں تختیاں بھی لکھیں، اس کا بھی تھا کچھ اثر تھا۔ مجھے اسکول کالج میں کافی مواقع ملتے رہے کہ بینرز وغیرہ بنانے کا، وال چاکنگ وغیرہ کرنے کا، جب کوئی ایسا موقع آتا تو مجھے موقع مل جاتا۔ لیکن قرآنی خطاطی کا خواب جو تھا نا وہ مجھے تقریباً اس وقت ہوا جب ہمارے علاقے سے بندے نے قرآن پاک لکھا، میں نے ان کا کام دیکھا، تو کئی دوستوں نے مجھے کہا کہ آپ کی بھی رائٹنگ اچھی ہے، آپ بھی لکھو۔ لیکن پھر میں نے کووڈ سیزن میں ظاہر ہے فرصت تھی اور کام ہمارے پاس تو مشغلہ تھا بہترین، تو میں نے تقریباً 300 کے قریب مختلف نمونہ جات جو تھے وہ نور القلم کے عنوان سے وہ میں نے 2 البم تیار کیے۔ یعنی آپ نے یہ سٹارٹ کیا تھا کووڈ کے دنوں؟ کووڈ کے دوران میں 2019-20 کے تقریباً۔ تو اس دوران پھر میرے دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ کیوں نہ قرآن مجید کو میں کسی نئے اور منفرد انداز میں اس کو شروع کروں، تو میں نے پہلا قلمی نسخہ خط ثلث میں شروع کیا۔ ہمارے پاس یہ ہے تھوڑا سا آپ کا دکھائیں بھی ساتھ ساتھ، یہ ہمارے پاس ہے خطوط آپ ساتھ ساتھ بتاتے رہے رحمان سے خطوط کے ماشاءاللہ سے آپ نے تحریر کی ہے۔ میں آپ کو ذرا اس کا فرنٹ بھی پہلے دکھا دوں، یہ اتنا خوبصورت سا انہوں نے یہ تحریر کیا ہے سورہ رحمان کا۔ یہ بتائیں کہ یہ کون سا خط ہے؟ یہ خط نستعلیق کے اندر میں نے یہ چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں، سورہ یاسین شریف ہے، سورہ رحمان ہے، سورۃ ملک ہے، اور اس کو میں نے نا ذرا منفرد انداز میں کیا۔ یہ آپ یعنی کہ رکھ بھی سکتے ہیں، فولڈنگ بھی ہو سکتی ہے، اور اسی طرح اس میں نے سورہ رحمان، سورۃ ملک، سورۃ یاسین، اس کے ساتھ ساتھ اسماء الحسنی، اسماء النبی شریف، یہ یعنی میں، اور اس کے ساتھ ساتھ نقوش یاد کے عنوان سے میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں مختلف فارسی، اردو اور عربی کے اشعار کی خطاطی کی ہے۔ ایک دن میں کتنا ٹائم دیتے ہیں؟ جس طرح میں نے ابھی سورہ رحمان کا یہ نسخہ دکھایا ہے، اس طرح کا ایک نسخہ لکھنے میں یا ایک سورہ لکھنے میں یا ایک پورا کمپلیٹ قرآن پاک لکھنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ 5 قلمی نسخے میرے 270 دنوں میں ہیں۔ اس میں میرا ایک قلمی نسخہ جو ہے خط نستعلیق میں، اب اس کا وزن 20 kg ہے، اور یہ یعنی آپ دیکھ لیں تو یہ اب میرا 45 دن کے اندر میں نے مکمل کیا۔ تھوڑا سا کیمرے کی طرف آپ دکھائیں، میں چاہوں کہ آپ سارے نسخے جو ہے نا وہ دکھا بھی دیں کون کون سے خطوط ہیں۔ یہ ٹائٹل کے اوپر میں نے خالص پیتل کا کام ہے اس کے اوپر، ٹائٹل کے اوپر، اور اب یہ میرا 45 ڈیز کے اندر مکمل ہوا ہے۔ یہ آپ دیکھیں چلو بہت آپ خوبصورت اور اچھا اس میں آپ نے کلرفل وہ استعمال جی۔ اور یہ خط کون سا؟ اس میں خط نستعلیق، یہ خط نستعلیق، خط دیوانی کے اندر جو آپ نے ماشاءاللہ سے لکھا ہے وہ میں چاہوں گی ذرا وہ دکھا دیجئے، کیونکہ جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں نا کہ بہت ہی کم لوگ ہیں جنہوں نے اس کے اندر جرت کی ہے لکھنے کی، اس کے اندر آپ بھی ایک ہیں، اینڈ ڈیفینیٹلی آپ کی پہچان بن چکا ہے۔ دکھائیے گا، واہ زبردست، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت۔ یہ بھی ہاتھ سے لکھا ہوا ہے، درمیان میں ایک القرآن حکیم اور بسم اللہ، واہ واہ۔ ایک نارمل بندہ تو شاید پہچان ہی نہیں کر سکتا یہ پرنٹڈ ہے یا آپ نے ہاتھ سے لکھا ہے، ماشاءاللہ۔ اچھا یہ جو خط ہے یہ دیکھنے میں ایسا لگ رہا ہے کہ تھوڑا پڑھنے میں شاید مشکل، تھوڑا سا مشکل ہے، اور لکھنے میں بھی خطاطی بھی مشکل ہوگی، پڑھنے میں اتنا مشکل ہے تو ڈیفینیٹلی خطاطی بھی مشکل ہوگی۔ یہ بنا تھا خط دیوانی جو ہے نا، جب سلطنت عثمانیہ کا دور تھا نا، عروج کا تھا، تو اس وقت دیوان کہتے ہیں نا کہ جب بادشاہ جو خطوط لکھا کرتے تھے تو اس وقت یہ ہوتا تھا کہ جلدی میں کوئی ایسا خط انٹروڈیوس کروایا جائے جس میں فرامین بھیجے جاتے تھے، تو اس وقت یہ خط دیوانی جو تھا نا، جلدی میں مشکل خط جو ہے نا اس کو انٹروڈیوس کیا گیا۔ زبردست، ماشاءاللہ۔ عثمان امپائر کا یہ خط ہے لیکن بہت ہی خوبصورت ہے۔ سارے خطوط زیادہ اسی دور کے ہیں۔ خط رقہ جو ہے میں ابھی وہ آپ کو دکھاتا ہوں، خط رقہ، اس کو رقہ بھی بولتے ہیں، رقہ بھی ہے، اور یہ جو ہے میرا پسندیدہ خط ہے، ذاتی طور پر میرا جو ہے نا
माशाल्लाह माशाल्लाह, ज़बरदस्त हो गया। अच्छा, और इसका ओरिजिन कहाँ से है, ये कहाँ से आया? उसी एरिया से है, उसी दौर में ये भी सल्तनत उस्मानिया के दौर से है। इसको रुका बोलते हैं ना, कि रुके लिखा जाता है। अच्छा, खत वाला रुका। अच्छा, तो उसमें ये आजकल चलता है जो हमारे मुत्तहिदा अरब अमारात हैं उसके अंदर जो है ना इसकी खताती बहुत खूबसूरत माशाल्लाह। लेकिन इसमें मुकम्मल कुरान मजीद की खताती फर्स्ट टाइम मैंने की है। अच्छा, इसमें पेन और जो आप जो इस्तेमाल करते हैं उसका क्या ख्याल रखना पड़ता है? कौन सा पेन या मार्कर आप हमारे पास इसमें कलम भी हैं जो वुड के आमतौर पे खताती में इस्तेमाल होते हैं। तो इसी तरह हमारे पास आजकल जापानी कलम भी इम्पोर्टेड काफ़ी सारे अच्छे आ गए हैं जिसमें वाटर प्रूफ इंक इस्तेमाल होती है और वो बहुत अच्छे भी है उसमें कलम, लेकिन उसमें यह है कि कॉस्टली बहुत ज़्यादा है क्योंकि ज़्यादा इम्पोर्ट जो चीज़ हम कर रहे हैं तो उसमें हैवी टैक्सेस हमारे पास होते हैं जिसकी वजह से आम बंदे की उस तक रसाई जो होती है ना वो मुश्किल होती है। जो सारे पैसे लगे इसके अंदर, जब फंड्स से सारे आपने खुद से किया या कोई जाती थे? माशाल्लाह, अल्लाह ताला ने तौफीक दी, बरकत है इसमें माशाल्लाह से। बिल्कुल नईम साहब, मैं एट द एंड चाहूँगी कि अब ज़ाहिर आपने कुरान करीम के इतने नुस्खे लिखे हैं तो आपको के नॉलेज में भी ज़ाहिर है, कुरान करीम के नॉलेज में भी आपने साथ साथ सीखा, उसमें भी इजाफा हुआ, आयतें समझने में भी आपको हेल्प। बेशक ऐसे है, बेशक अभी मुझे जो सबसे बड़ा फ़ायदा हुआ कुरान पाक समझने का मुझे मौका मिला। वैसे चूँकि मेरा अदब से भी वाबस्तगी अल्हम्दुलिल्लाह 20 किताबें मेरी फ़िक्शन में उर्दू, इंग्लिश, पंजाबी तीनों ज़ुबानों में आ चुकी हैं और उसी में मैंने साथ सीरत के ऊपर काम किया। अभी रिसेंटली मेरी किताब आई साहिब कुरान, कुरान के आईने में, मैंने उसमें कुरान की वो आयत करीमा जिसमें नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत तैयबा जो है उसको इजहार किया है, उसमें ऐसी आयत करीमा उसके जो रूहानी पस मंज़र के अंदर, तो वो ये सारी कुरान की ही बरकत है कि नईम साहब हम ये कह सकते हैं, बड़ा सेफली कह सकते हैं, मैं बड़े कॉन्फिडेंस के साथ कहूँगी कि ये आपने चूज़ नहीं किया बल्कि अल्लाह ने आपका इंतखाब किया कि आप उसके कलाम को महफूज कर सकें और बहुत ही खूबसूरत अंदाज में महफूज कर सकें। अल्लाह ताला हुस्न को पसंद करता है और अल्लाह ताला ने आपके हाथ के अंदर हुस्न दिया। बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए एंड ऑल द वेरी बेस्ट फॉर द फ्यूचर। अल्लाह करे आप इसी तरह से खिदमत इस्लाम करते रहें और हमारे शो का हिस्सा भी बनते रहें। बहुत शुक्रिया मोहम्मद नईम याद जनाब हमारे साथ मौजूद है। आज के पुरमसरत मौके के ऊपर हमने सोचा कि हम आपकी मुलाकात उनसे करवाते हैं और दिखाते हैं कि वो अपने इश्क का इजहार जो है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस तरह से कर रहे हैं और बहुत ही खूबसूरत उनका इजहार है। आई होप आपको ये पसंद आया होगा। एक ब्रेक की तरफ जाते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे, मज़ीद बात करेंगे, मज़ीद सेगमेंट्स हैं हमारे पास, हमारे साथ रहिए। अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर और ये तकदीर हम ख़ास तौर पर उन हाथों को देते हैं जिनके ऊपर हमें भरोसा होता है, जिनके बारे में हम जानते हैं कि अगर इनके हाथ में हमारा दिफा होगा तो हम कभी भी गैर महफूज नहीं होंगे। आज का दिन हमारी यौम दिफाई तारीख़ में एक ऐसा रोशन बाब है जिसे कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। आज 6 सितंबर है, यौम दिफाई पाकिस्तान। ये वो दिन है जब 1965 में हमारी बहादुर अफवाज ने अपनी जानों की परवाह किए बगैर दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिला दिया था। ये दिन हमें याद दिलाता है कि वतन की हिफाजत के लिए कौम किस तरह एक सीसा पिलाई हुई दीवार बन जाती है और ये दीवार आज तक कायम है। बिल्कुल आज तक कायम है और शो में हम उन शोहदा को भी खिराज अकीदत पेश करेंगे जिन्होंने वतन के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया। उन गाजियों को भी हम सलाम पेश करेंगे जिन्होंने अपनी जानों पर खेल कर पाकिस्तान की हिफाजत की, अपने मुल्क की हिफाजत की और उन ख़ानदानों के हौसले को भी हम सलाम पेश करते हैं जिनके बेटे, भाई और शौहर मादरे वतन पर कुर्बान हो गए। ये यकीनन ये दिन उन सब वाक़यात को हमें याद दिलाता है। यादगारी नहीं है बल्कि एक अहद का भी नाम है कि हम सब मिलकर पाकिस्तान की तरक्की, खुशहाली और दिफा के लिए हमेशा यकजा रहेंगे। तो आइए यौम दिफा हम भरपूर तरीके से मनाते आए भी हैं और इस ख़ास मौके को हम आगे भी बात करते रहेंगे। इस पर जितनी बात की जाए उतनी कम है, जितने शोहदा का जिक्र किया जाए उतना कम है। डिफेंस डे, पाक बहरिया के कारनामों का जिक्र ना हम करें ये बिल्कुल अधूरा होगा। ये वो दिन है जब हम अपनी बहादुर अफवाज को खिराज अकीदत पेश करते हैं जिन्होंने वतन अजीज़ की हिफाजत के लिए अपनी जान हथेली पर रख कर पाकिस्तान नेवी की तारीख़, शुजात और कुर्बानियों से भरी हुई है। और 1965 हो या फिर 1971 की जंग, जिस बहादुरी का मुजाहरा किया गया उसने दुनिया को हैरान कर दिया। बिल्कुल ऐसे ही उसके बाद मार्का हक का जिक्र हम कैसे भूल सकते हैं। 2025 में नेवी ने एक मरतबा फिर से ये साबित किया कि पाकिस्तान के समुद्री मुहाफिज हमेशा चौकस भी हैं, तैयार भी हैं और हमारी पाक अफवाज, चाहे वो बर्री अफवाज हो, चाहे हमारी एयरफोर्स हो या फिर हमारी नेवी हो, ये सब जो है ना वो जाहिर करती है और ये हमेशा उन्होंने प्रूव किया है कि हमारी हर सरहद जो है ना वो
محفوظ ہے. آج ہمارے ساتھ دو ایسے ہی افسران موجود ہیں, ان سے آپ کی ملاقات کر تھوڑا سا ذرا ذکر بھی کریں گے ماضی کا, 1965 کا بھی ذکر کریں گے, 71 کا بھی ذکر کریں گے, اور ان سے جانیں گے کہ ان کا جذبہ کیا ہوتا ہے جب بھی اس طرح کی سچویشن بنتی ہے کہ ملک کا دفاع کرنا پڑ جائے. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں کمانڈر عبدالرحمان تمغہ امتیاز ملٹری, ان کو ویلکم کریں گے. تھینک یو سو مچ ہمارے صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے, بہت شکریہ. تھینک یو. اور ان کے ساتھ موجود ہیں لیفٹیننٹ نوال فاطمہ, خواتین کی نمائندگی بھی آپ کو پتہ ہے بہت زیادہ ضروری ہے, ان کو بھی ویلکم کریں گے. بہت شکریہ لیفٹیننٹ صاحبہ, کیسی ہیں آپ؟ تھینک یو سو مچ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. کمانڈر صاحب آپ سے ہی آغاز کر لیتے ہیں. 6 ستمبر دفاع پاکستان بہت ہی امپورٹنٹ دن ہوتا ہے. ایک عام انسان, ایک سویلین جیسے کہ ہم لوگ ہیں, ہمارے جذبے اتنے زیادہ ہائی ہو جاتے ہیں, تو افواج پاکستان سے تعلق رکھنے والے جو آفیسرز ہیں وہ کیا سوچ رہے ہوتے ہیں ان دنوں کی مناسبت سے؟ دیکھیں, یوم دفاع اور یوم نیوی جو کہ 8 سپٹمبر کو منایا جاتا ہے, یہ دونوں دن ہمیں اس بات کی یاد دلاتے ہیں کہ ہمارے شہداء اور غازیوں نے کس طرح لازوال قربانیاں دے کے اس ملک کی حفاظت کی, اور جو کہ کنٹینیوسلی اس ملک کی حفاظت کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں اور کسی بھی قسم کی قربانی سے دریغ نہیں کرتے. اسی طرح ہی پاکستان نیوی نے جب 1965 کی اگر میں آپ کی بات کروں تو جب ہم نے آپریشن دوارکا لانچ کیا تھا, جس میں انڈین کوسٹل انسٹالیشنز کو ہم نے تباہ کیا بمبارڈمنٹ کے ذریعے, جس میں ہمارے وارشپس نے حصہ لیا تھا, تو اس کوسٹل انسٹالیشن کو تباہ کرنے سے یہ ہوا کہ انڈین نیوی کے جو ریڈار اسٹیشن تھے they were not able to guide them, اور پھر ان کے جو شپس تھے اور ان کے جو ایئر کرافٹ تھے وہ پاکستان نیوی کے خلاف کوئی خاطر خواہ آپریشن نہ کر سکے. And they were not able to locate us even. Yes, they were not able to locate us. نوال, آپ کی کیا سٹوری ہے, کیا جذبہ ہے؟ رول ماڈل تھا کوئی فیملی میں جس کو دیکھ کر آپ نے سوچا کہ نیوی میں تو میری فیملی میں کوئی نہیں ہے, آئی ایم دا فرسٹ ون ان مائی فیملی, بٹ دیر آر لاٹ آف پیپل ان مائی فیملی ہو آر ان دا ادر آرم فورسز. تو ایک گھر سے بھی وہ چیز تو تھی, لیکن نیوی ایک بالکل ایک ڈفرینٹ فورس ہے, اور جس میں جانا میرے لیے بہت اعزاز کی بات ہے, اور میں یہاں پہ سرو کر رہی ہوں. اور جذبہ میں نے جیسے کہ آپ کو بتایا بچپن سے ہی تھا. ٹریننگ کے بارے میں بتایا, ہم نے سنا ہے کہ بھئی افواج پاکستان میں جو آتا ہے نا اس کو بہت ہی سخت قسم کی ٹریننگ سے گزرنا پڑتا ہے, لیکن لڑکیوں کو دیکھ کر کچھ ہاتھ تھولا رکھا جاتا ہے یا بالکل ایک جیسا ٹریٹ کیا جاتا ہے؟ پاکستان نیول اکیڈمی کی جو ٹریننگ سٹینڈرڈز ہیں یا ٹریننگ پروسیجرز ہیں وہ مور اور لیس لیڈی کیڈٹس اور میل کیڈٹس کے لیے سیم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. However, the intensity, as we have already mentioned, وہ جو ہوتی ہے وہ comparatively تھوڑی کم ہوتی ہے, لیکن ٹریننگ کا اوور آل پروسیس تو آئی وڈ سے کہ ٹف ہوتا ہے, بیکاز آپ ایک سرٹن لائف اسٹائل گزار کے آ رہے ہوتے ہیں, اور پھر آپ کو جب ٹریننگ کے پروسیس سے گزرنا پڑتا ہے آپ کی فزیکل ایگزرشن بڑھ جاتی ہے, اور آپ کی ڈفرینٹ فیزز سے آپ کو گزارا جاتا ہے, جس میں آپ کا مینٹل اسٹیمنا ٹیسٹ کیا جاتا ہے, آپ کی گرومنگ ہوتی ہے, پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. افواج پاکستان کی جو ہے وہ بہت ذمہ دار فوج بھی ہے, چاہے آرمی ہو, ایئر فورس ہو, نیوی ہو. مجھے یاد ہے چند سال پہلے ہم نے ایک پیس ٹائم میں انڈین سب میرین کو لوکیٹ کیا اپنے واٹرز کے اندر, اینڈ دین ہم نے اس کو وقت دیا کہ وہ واپس چل جائے, بیکاز وی ڈنٹ وانٹ اینی تھنگ ٹو گیٹ ایسکلیٹڈ. اس وقت کیا ذمہ داری نبھانی ہوتی ہے یا پھر کیا بتایا جاتا ہے اور کیا آرڈرز ہوتے ہیں جب آپ لوکیٹ کر لیتے ہیں دشمن کی کسی سب میرین کو, اس وقت کیا جذبہ ہوتا ہے؟ دیکھیں, اپنے بحری حدود کی حفاظت کے لیے ہم ہمہ وقت تیار ہیں, تو صرف ایک دفعہ نہیں, بارہا دفعہ ہم نے بھارتی آبدوزوں کی جو کوشش ہے ہمارے واٹرز کے اندر انگریس کرنے کی, ان کو ناکام بنایا ہے. اور کیونکہ پاکستان نیوی کی اور اوور آل پاکستان افواج کی جو پالیسی ہے وہ ریسٹرینٹ ہی ہے, جیسے ابھی آپ نے مارکا حق میں بھی دیکھا, ہم نے ان کو ٹائم دیا کہ وی آر شوئنگ ریسٹرینٹ, آپ ریکنسیڈر کریں اپنے ایکشنز کو, بٹ دے ڈڈ ناٹ. اور پھر جب ان کیس جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ اگر سبمرین آتی ہے اور اس طرح کوئی مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کرتی ہے ہمارے پانیوں کے اندر, تو دین وی ہیو آل ویئر ود آلویز اس, کہ ہم اس کو ڈیٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں, اس کو امیڈیٹلی ڈسٹرائے بھی کر سکتے ہیں. ان بچیوں کے لیے خاص طور پر نوال میں آپ سے کہوں گی, کیونکہ میں جانتی ہوں میرے گھر کے اندر بھی کچھ ایسی بچیاں ہیں جو ٹی وی میں دیکھ کر یا اس طرح کے انٹرویوز کو دیکھ کر بہت انسپائر ہوتی ہیں, ان کو کیا کہنا چاہیں گی, کیا کرنا چاہیے ان کو اگر وہ آپ کے جیسا کریئر بنانا چاہتی ہیں؟ جی میرے خیال کے مطابق آج کے اس دور میں کوئی ایسا شعبہ نہیں ہے
یہ کوئی کسی قسم کا ایسا ڈپارٹمنٹ نہیں ہے جس میں خواتین اپنی خدمات سر انجام نہیں دے رہی ہیں. بالکل. مردوں کے شانہ بشانہ ہر جگہ پہ خواتین جو ہیں وہ چاہے وہ فوج پاکستان ہے, چاہے ناسا ہے, چاہے اسپورٹس ہے, کسی بھی جگہ پہ آپ دیکھ لیں خواتین جو ہیں, چاہے میڈیا ہے, چاہے میڈیا ہے. بالکل, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. کوئی بھی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں خواتین نہیں ہیں. تو میں ان کو یہی پیغام دینا چاہوں گی کہ آپ اپنی ایجوکیشن پہ فوکس کریں, فوکس ہو کے ایک کریئر سلیکٹ کریں اور پھر اسٹرائیو فار دیٹ. آپ اپنی پڑھائی مکمل کریں اور پھر اس کریئر کے لیے, اس گول کے لیے جو آپ چاہتے ہیں کہ آپ وہ بنیں, اس کے لیے اسٹرائیو کریں. اور خاص طور پہ اگر میں پاکستان نیوی کی بات کروں یا آرم فورسز آف پاکستان کی بات کروں تو دے آر اے ویری گڈ پلیس اینڈ اے ویری گڈ اپرچونٹی فار لیڈیز ٹو جوائن. کیونکہ نہ صرف یہ ایک بہت واسٹ کہہ لیں کہ برانچیز ہیں یہاں پہ, بہت واسٹ اپرچونٹیز پرووائڈ کرتی ہیں. جیسے اگر آپ نیوی کی بات کریں تو ہم نان آپریشنل اور سپورٹیو برانچیز میں ہیں, مگر بہت واسٹ اسکوپ ہے. رائٹ, واسٹ اسکوپ ہے. کمال صاحب, آپ ان دی اینڈ کوئی میسج دینا چاہیں, آج کے دن کی مناسبت سے حوالے سے کچھ پیغام دینا چاہیں؟ آج کے دن کی مناسبت سے میں اپنی ینگ جنریشن کو ایک سمپل سا میسج دینا چاہوں گا کہ یہ جو آپ کی آرم فورسز ہیں آپ کے ملک کی, یہ آرم فورس کو جوائن کرنا یہ صرف ایک کریئر نہیں ہے, یہ ایک پورا ضابطہ زندگی ہے, اور اس میں ایک مقدس فریضہ ہے جو کہ جس کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کو چوز کرتا ہے. تو اس لیے جو کہ وہ جو بندے ہیں وہ ہر وقت اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کر اپنے ملک کی بحری, بری اور فضائی حدود کی حفاظت کے لیے ہم وقت تیار ہیں, اور کسی بھی قسم کی قربانی سے دریغ کرنے سے گریز نہیں کرتے. تو میرا یہ میسج, جیسے کہ ابھی آپ نے مارکہ حق میں بھی دیکھا کہ ہماری مسلح افواج نے کس طرح دشمن کا ڈٹ کا مقابلہ کیا, اور ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم سویلینز اور آرم فورسز یہ ہینڈز ان گلو صورت میں ہمیں رہنا پڑے گا, یا ایک قوم بن کے رہنا پڑے گا, تاکہ ہمارا جو پاکستان ہے اور یہ ہمارا پیارا وطن ہے ہمیشہ زندہ باد رہے. بالکل ایسی. اور مارکہ حق کے اندر میں چاہوں گی کہ ہم اپنی عوام کو بھی کریڈٹ دیں, کیونکہ جس طرح سے ہماری عوام نے ریزیلینس دکھائی ہے اور یونٹی نظر آئی, مسکراہٹ کے ساتھ ہم نے مقابلہ کیا ہے, دس واز اے میسج فار آر اینیمی. تھینک یو سو مچ نوال, بہت بہت شکریہ. کمال صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. آپ جیسے لوگوں سے مل کر اگین میں کہنا چاہوں گی ہمارا کانفیڈنس اور بڑھ جاتا ہے کہ ہم محفوظ ہیں. تھینک یو سو مچ. ایک بریک کی طرف جاتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, مزید بات کریں گے, ساتھ رہیے. دنیا کی بلند ترین چوٹی اور بلند ترین محاذ جنگ سیاچن کے بارے میں ہم سب جانتے ہیں. یہ وہ جگہ ہے جہاں برف کی سفیدی میں صرف لہو دکھائی دیا, جہاں سانس لینا بھی مشکل ہو جاتا ہے, ایک امتحان بن جاتا ہے. لیکن یہی وہ مقام ہے جہاں پاکستانی محافظوں نے اپنے عزم و حوصلے سے تاریخ رقم کی. آج ہم آپ کو لے کر چلیں گے ایک ایسے آپریشن کی جانب جس نے دشمن کو ہلا کر رکھ دیا, اور ایک ایسے ہیرو سے آپ کی ملاقات کروائیں گے, اس کی داستان آپ کو سنوائیں گے, خود بھی سنائیں گے اور آپ کی ملاقات بھی کروائیں گے, جنہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس کو پسپا ہونے پر مجبور کر دیا. میں بات کر رہی ہوں میجر ریٹائرڈ نوید الرحمان کی. ان کی کہانی پہلے سنیے, اس کے بعد ہم واپس آئیں گے, آپ کی ملاقات کروائیں گے. دنیا کا بلند ترین محاذ جنگ سیاچن, ایسی برف پوش بلندی جہاں انسان کا سانس لینا بھی دشوار ہو, لیکن پاکستانی محافظوں نے یہاں اپنی بہادری کی نئی داستانیں رقم کی. 19 اپریل 1989 کو بھارتی جارحیت کے جواب میں ایک اہم فیصلہ کیا گیا. دشمن کی ایک مضبوط گن پوزیشن کو تباہ کرنا ناگزیر تھا. اسی مقصد کے لیے اس بلند و بالا چوٹی کو ہدف بنایا گیا, جسے بعد میں چمک آپریشن کا نام دیا گیا. یہ چوٹی بھارتی جانب سے نسبتاً آسان جبکہ پاکستانی جانب سے ناقابل رسائی تھی. اس مشکل گھڑی میں ایک جوان نے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر رضاکارانہ طور پر اس آپریشن میں حصہ لیا. وہ تھے میجر نوید الرحمان. ہیلی کاپٹر کے سلنگ کے ساتھ 25,000 فٹ کی بلندی پر معلق ہو کر اترنا ایک ناقابل یقین کارنامہ تھا, مگر میجر نوید نے یہ کر دکھایا.
बर्फानी चोटी पर कदम रखते ही उन्होंने दुश्मन के कैंप को निशाना बनाया और पाकिस्तानी आर्टिलरी फायर के जरिए बर्फानी तोदा गिरने से भारतीय बटालियन दब गई। दुश्मन को शिकस्त हुई और बिलाखिर फ्लैग मीटिंग की दरख्वास्त देने पर मजबूर हो गया। इस दौरान मेजर नवीद दुश्मन के आर्टिलरी स्प्लिंटर से शदीद जख्मी हुए मगर आखिरी दम तक लड़ते रहे। ऑपरेशन च्योमिक मेजर नवीदुर रहमान और उनके साथियों की जुर्रत, कुर्बानी और वतन से बेमिसाल मोहब्बत का वो बाब है जो तारीख में सुनहरी हुरूफ से लिखा गया। अच्छा, गाजियों के बारे में वैसे बहुत ज़्यादा मौका नहीं मिला, लेकिन हमेशा एक चीज़ मुझे महसूस होती है कि शोहदा का रुतबा बहुत बड़ा, लेकिन गाजियों के चेहरों पर ना एक नूर होता है, और वो नूर जो है ना आज हम मेजर साहब के चेहरे के ऊपर मुझे नज़र आ रहा है। मेजर साहब, आपसे हम गुफ्तगू करेंगे, आपसे आपकी कहानी भी सुनेंगे, वो जज्बे के बारे में भी जानेंगे, लेकिन हमारे साथ एक और मेहमान भी है, उनसे भी आपकी मुलाकात करवानी है। वो मैं चाहूँगी कि उनके बारे में आप बताइए। मैं थोड़ा सा बता देती हूँ। लांस नाइक इकरामुल्लाह शहीद की कहानी वो ऐसी कहानी है जो हमें ये सबक देती है कि वतन की मोहब्बत और ईमान की ताकत हो तो उसके सामने कोई भी कुर्बानी देनी पड़े तो कोई आर नहीं है उसमें। अपनी जान की परवाह किए बगैर महाज पर डटे रहना और आखिरी लम्हे तक नाराए तकबीर बुलंद करते रहना, ये है असल जज्बा शहादत। इकरामुल्लाह शहीद का नाम और उनकी लाजवाल कुर्बानी हमेशा याद रखी जाएगी। इससे पहले कि हम इस बारे में मज़ीद बात करें, उनके भाई से आपकी मुलाकात करवाएंगे, लेकिन पहले एक छोटी सी एक रिपोर्ट उनके बारे में हमने तैयार की है, वो देखते हैं। मार्का हक का हर सिपाही काबिल फ़ख्र और लायक तहसीन है जिन्होंने जान की परवाह किए बगैर वतन की हिफाजत की। उनकी हिम्मत और जुर्रत की दास्तानें लफ्ज़ों में बयान करना मुमकिन नहीं। इन्हीं जाबाजों में एक नुमाया नाम लांस नाइक इकरामुल्लाह शहीद का है। जिला नीलम से ताल्लुक रखने वाले इकरामुल्लाह शहीद पाक फौज की मायानाज आज़ाद कश्मीर रेजिमेंट में शमूलियत इख्तियार की। हालिया पाक भारत कशीदगी के दौरान जब दुश्मन ने जारियत का आगाज किया, उसी वक्त वो अपनी छुट्टियां खत्म करके वतन के दिफा के लिए वापस पहुंचे। ऑपरेशन बुनियानुन मरसूस मार्का हक के दौरान उन्होंने अपने अफसरान से आगे मोर्चों पर जाने की ख्वाहिश जाहिर की। इकरामुल्लाह शहीद जंग के दौरान बुलंद हौसले के साथ न सिर्फ अपने मोर्चे पर डटे रहे बल्कि अपने साथी जवानों का हौसला भी बढ़ाते रहे और दुश्मन पर भरपूर वार करते रहे। 7 मई 2025 को दुश्मन की शदीद गोलाबारी के दौरान एक गोला उनके करीब आकर फट गया, जिससे वो शदीद जख्मी हो गए और दोनों टांगे और दायां बाजू जिस्म से जुदा हो गए। इस कर्बनाक हालत में भी उन्होंने साथियों को हुक्म दिया, पोस्ट खाली न छोड़ना, सिर्फ एक जवान मुझे अस्पताल ले जाए, क्योंकि वतन का दिफा उनके नज़दीक अपनी जान से भी बढ़कर था। CMH रावलाकोट मुंतकिल किए जाने तक वो बुलंद आवाज में नारे तकबीर बुलंद करते रहे। बिलाखिर 9 मई बरोज जुम्मा CMH रावलपिंडी में जख्मों की ताब ना लाते हुए वो जामे शहादत नोश कर गए। यूं एक बहादुर सिपाही की लाजवाल कुर्बानी इश्क़ वतन की तारीख में हमेशा के लिए अमर हो गई। बाद शहादत उनकी शुजाअत पर तमगाए जुर्रत से नवाजा गया। मौत को समझे है गाफिल इख्तितामे ज़िंदगी। हमारे शहीद ज़िंदा हैं और अल्लाह का पैगाम है कि शहीद जो हैं उनको उनका रिज़्क़ पहुंचाया जा रहा है और हम नहीं जानते। हमारे साथ ऐसे ही एक शहीद के भाई मौजूद हैं। लांस नाइक इकरामुल्लाह के भाई मुबशिर यासीन ने हमें ज्वाइन किया है। उनको हम वेलकम करेंगे और उनसे जानेंगे कि उनके क्या जज्बात और एहसासात थे और वो कौन सा जज्बा होता है जो शोहदा की फ़ैमिलीज़ को इतना हौसला देता है कि वो अपने प्यारों को आगे भेज देते हैं जंग लड़ने के लिए। मुबशिर, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। आई होप आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। बिल्कुल एक नया वाक़या है, नई शहादत हुई है इकराम की। मैं चाहूँगी कि थोड़ा सा ज़रा बताइए उनके बारे में और कैसे उनकी शख्सियत थी, फिर हुआ क्या सारा और क्या जज्बात थे जब आपको पता चला कि उनकी शहादत हो गई है। कोई शक नहीं कि इकराम की जो जुदाई है वो तो पूरी नहीं हो सकती, लेकिन उनकी शहादत पर पूरी कौम को फ़ख्र है। और जब हम उसकी पता चला कि वो इंजर्ड हैं तो डेफिनेटली एक एज ए ह्यूमिलिटी और एज ए भाई होने के नाते वो चीज़ें काफ़ी कंट्रोल नहीं रहती। बट बाय द वे अल्लाह का शुक्र अदा किया जब मैं उसके पास पहुंच गया था, जब वो CMH रावलकोट जो एडमिट थे उसने उनसे मेरी जब मुलाकात हुई है तो उन्होंने मेरी आवाज़ पहचान ली थी। अच्छा, आपकी मुलाकात हुई है उनकी? मेरी मुलाकात में पहुंच गया था उनकी जब वो सीरियसली थे। तो जब मैं गेट से इंटरव्यू हुआ तो मुझे ये बताया गया था कि उनकी थोड़ी सी इंजर्ड हैं, उनकी एक टांग को लगी हुई है। तो मैं जैसे जो हॉस्पिटल जिस वार्ड में एडमिट थे, जैसे मैं इंटरव्यू हुआ तो पहले मैं जो बेड था उसके ऊपर गया तो वो उसने कंप्लीट एक चादर उड़ाई हुई थी। तो मैंने जैसे चादर उड़ाई ऊपर की तो देखा तो
وہ بھائی نہیں تھے میرے، وہ دوسرا ایک آرمی پرسن تھا. میں نے اس سے سلام کیا، اس کو حوصلہ وغیرہ بڑھایا. میں نے کہا بھائی کوئی مسئلہ نہیں، حوصلہ رکھیں. اینڈ دین نیکسٹ بیڈ ایٹ دا اینڈ آف ٹائم کہ جب میں لاسٹ بیڈ پہ پہنچا تو وہاں اکرام بھائی تھے، اور انہوں نے جب میں ان کے پاس پہنچا اور جب میں ان کو دیکھا کہ مجھے تو یہ خبر چلی تھی کہ اس کی ایک ٹانگ نہیں ہے، لیکن امی کی تھوڑی سی انجرڈ ہیں، فریکچر ہے، لیکن جب میں نے وہاں دیکھا کہ وہ ہاف باڈی نہیں ہے. اور ہر بیڈ پر جاتے ہوئے آپ کا دل جو ہے وہ زور زور سے دھڑک رہا ہوگا اور آپ سوچ رہے ہوں گے کہ خدا کرے کہ یہ خبر غلط ہو. ایگزیکٹلی. میں ایزیوم بھی کر رہے کہ خیر فریکچر بھی ہوگی، دیٹ از ناٹ بگ پرابلم، اس کو اتنا ایشو نہیں ہے. لیکن جب دیکھا کہ وہ دونوں ٹانگیں نہیں ہیں. کیا کیفیت تھی اس وقت جب آپ نے ان کی حالت دیکھی وہاں پر جا کے؟ وہ الفاظ تو بیان نہیں کیے جا سکتے اگر اس کو ریئلٹی میں دیکھیں، لیکن بڑی مشکل سے انسان کو اپنے جذبات کو بھی کنٹرول کرنا تھا، پھر بھائی کو بھی ساتھ حوصلہ دینا تھا. تو جیسے میں نے کیا السلام علیکم، تو اس نے وعلیکم السلام کہنے کے بعد کہنے لگا مجھے بس آپ آ گئے تو میں زندہ ہوں، کوئی فکر نہیں کرنے، اور میرا سلام دینا اپنے تمام گھر والوں کو. اور جب ان سے ملاقات ہوئی ہے وہ میری آواز پہچان گئے تھے. تو جیسے میری آواز پہنچی تو انہوں نے کہا کہ مبشر آ گئے، کہتے ہیں موسٹ ویلکم. تو بڑی بس کتنے ٹائم تک وہ زندہ رہے ہسپتال میں؟ وہ تقریباً 7 کو ان کے ساتھ یہ واقعہ ہوا تھا، تو 9 تاریخ کو تقریباً دن 1:30 بجے ان کی جو ہے. اچھا ایک چیز جو مجھے محسوس ہوتی ہے، جتنی بھی اپنے شہداء کے بارے میں ہم نے کہانیاں سنی ہیں یا پھر غازیوں سے ہم نے جتنا بھی سنا ہے، وہ یہ کہ وہ ہمیشہ اپنے گھر والوں کو حوصلہ دیتے ہیں، چاہے زخمی بھی ہو جائیں، اپنے کامریڈز کو، اپنے ساتھیوں کو، کہ پریشان نہیں ہونا ہے، چھوڑنا نہیں ہے، اپنی پوسٹ کو نہیں چھوڑنا ہے، دشمن کو پسپا کر کے ہم نے رہنا ہے. اور آپ کی جو ملاقات ہوئی آپ بھی یہی بتا رہے ہیں، اس وقت بھی انہوں نے آپ سے سلام کیا، آپ سے بات چیت کی، کیا ان کے الفاظ کیا تھے آخر میں؟ تو جب میں نے سلام کیا تو انہوں نے مجھے حوصلہ دیا، کہنے لگا میں ٹھیک ہوں، میں ابھی زندہ ہوں، کوئی مسئلہ نہیں، 2 ٹانگیں نہیں ہیں، کوئی پرابلم نہیں ہے، کہ میں زندہ ہوں اور میں نے وطن کی خاطر 2 ٹانگیں قربان کر دی ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو حوصلہ دے اور ہمت دے. اسی طرح میرے خیال سے ہمیں بہت فخر ہے آپ لوگوں کے اوپر. میجر صاحب آپ تو خود دیکھ کر آئے ہیں، آپ نے تو لڑا وہاں پر محاذ پر کھڑے ہو کر، اپنے ساتھیوں کو شہید ہوتے ہوئے دیکھا، اور میں ابھی بھی دیکھ رہی ہوں آپ کی آنکھیں جو ہیں وہ نم ہیں، ان میں پانی ہے. آپ کو یقیناً وہ سب کچھ یاد آ گیا ہوگا. تھوڑی سی ذرا اگر میں آپ کو لے کر چلوں اس وقت میں جب آپ وہاں پر موجود تھے، آپ لڑ رہے تھے اپنے ساتھیوں کے ساتھ، کیا جذبہ تھا اور اس وقت کیا حالات تھے اس آپریشن میں؟ پہلی بات تو یہ ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں سولجر از آلویز سولجر، ونس اے سولجر آلویز اے سولجر. ہم وہ لوگ ہوتے ہیں جو ایک مخصوص پہ 24 گھنٹے کے لیے اپنے آپ کو وطن کے لیے پیش کرتے ہیں. بالکل. ہمیں اس چیز کا اعزاز ہے کہ ہم نے اس یونیفارم میں اپنے رزق بھی کمایا ہے اور اپنے ساتھیوں کو یہ کفن بھی دیا ہے. اچھا آپ کی سٹوری کے بارے میں جتنا مجھے پتا چلا کہ آپ نے خود سے والنٹیئر کیا تھا جانے کے لیے، تو وہ اس کے بارے میں بتائیے، آپ نے کیا سوچا؟ میرا جذبہ اور غیرت یہ تھی کہ جانا ہے تو میں نے جانا نہیں، تو میں نے اپنے بٹالین کمانڈر کو کہہ دیا کہ سر جائے گا، لیفٹیننٹ نیوز جائے گا، نہیں تو ادھر ہی ایئر اینڈ دین یو ول ریسیو مائی ریزائنیشن. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے تم جاؤ. تو جب میں جانے لگا تو میرے پاس ہارنس نہیں تھی جو مکمل ہو، وہ اس طرح ہوتی تھی جیسے میں بیٹھا ہوں اس طرح، میرا نارمل پیٹ پر روپ بندھا. اور 3 دن پہلے میں بغیر لاجسٹک خوراک کے ہم نیچے گراؤنڈ لنک کام کر رہے تھے اور میری یونیفارم بھی گیلی ہو چکی تھی، ہم نے نیند وغیرہ نہیں کی. تو 3 دن اگلے 72 گھنٹے 6 دن بغیر لاجسٹک کے ایک ریفل جس میں 30 راؤنڈ آتے ہیں، یہ ریفل جو ہوتی ہے SMG ہم کہتے ہیں، جو سول میں کلاشنکوف کہتے ہیں، اس کو انہوں نے میرے پیٹ میں دی. اور جب اس نے ایلی نے ٹیک آف کیا، نو یو ول امیجن کہ ایلی جس پہ ٹیک آف کرتا ہے، میں اس ہوا کے ڈائریکٹ نیچے تھا. اس ہوا نے مجھے اتنا پریشر کیا، ایک نارمل روپ پہ بندھا ہوا ایک لیفٹ ہینڈ وہ سلپ ہو کے وہ روپ اوپر آ رہا تھا، میرا بٹ گروپ ریفل کے ادھر آ گیا، میگزین پہ اوپر آتے ہی -40 ٹمپریچر جب شروع ہوا، اس نے میری یہ جگہ کاٹنی شروع کر دی، LP کی طرح وہ میگنیٹ ہو گئی. نیچے سے بلیزر چل رہا تھا، اوپر ایک اپر گارمنٹ ٹراؤزر تھا وہ بھی اڑ گیا، اور مجھے سپلنٹر بلٹ ویکرس کے دشمن کے جو ہوئے، شکر اللہ کا کہ ہمارے اوپر روٹر کو نہیں لگی، اس طرح دائیں بائیں اس طرح ہوتی رہی. میں نیچے سے دیکھ رہا تھا توپوں کے منہ سے آگ نکل رہی تھی، لیکن میں نے اس کو بڑے مضبوطی سے پکڑا ہوا تھا. ہم اپنے شوق سے آتے ہیں. میں جب چھوٹا تھا تو میری ماں کہتی تھی کہ تم بڑے ہو گے تو تم لیفٹیننٹ بنو گے، میں تمہارے ساتھ ہوں گی، میں تیری پہ لوں گی. میرے بڑے بھائیوں سے نہیں لیتی تھی، اور میری ماں میرے ساتھ ہی رہی. اور مجھے اس چیز کا شوق ہے کہ فخر ہے کہ میری ماں نے، میں اپنی ماں کا وہ ارمان پورا کیا. اور جس دن
दूसरा ये था कि जिस दिन मैं नीचे आया मेरे आर्मी चीफ ने मेरी माँ को सलूट किया था। मेरी माँ की आंखों में जो चमक थी और मेरी आंखों में जो वो एक रिस्पेक्ट थी अपने वतन के लिए, अपने आर्मी चीफ के लिए, मैं वो कभी भी पेश नहीं कर सकता। क्योंकि माँ का जिक्र कर दिया है, वालदा साहिबा का जिक्र कर दिया, तो मैं चाहूँगी कि हम मुबशिर से भी बात करेंगे इसके बारे में, लेकिन मुझे एक ब्रेक की तरफ जाएं। ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो अभी बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो मेरे और डेफिनेटली अनम के जहन में भी होंगे। बहुत सारे सवाल हम करना चाहते हैं इन दोनों से कि वो जज्बा क्या होता है, हम भी उसको महसूस करना चाहते हैं, चाहे थोड़ी देर के लिए सही, लेकिन एक ब्रेक की बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद आपको कहेंगे खुशामदीद। हमारे साथ ज़बरदस्त मेहमान मौजूद हैं। आज के दिन की मुनासबत से हवाले से हम उनसे ज़रा गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। लांस नाइक इकरामुल्लाह शहीद के भाई मुबशिर यासीन से भी बात करते हैं। मुबशिर, आपने बताया कि जब आप हॉस्पिटल में गए, भाई जिस हालत में था उस वक्त आपके क्या जज्बात थे, लेकिन चूँकि ब्रेक पे जाने से पहले आयशा ने वालिदा का जिक्र किया, मैं चाहूँगी कि आप अपनी वालिदा के तासुरात, या जब उनको ये ख़बर पहुँची अपनी वालिदा और वालिद, क्या तासुरात थे उनके, क्या अल्फाज थे पहले? इसमें तो कोई शक नहीं है कि एक बूढ़े माँ बाप के लिए एक जवान बेटी का जनाजा उठाना एक किसी क़यामत से कम नहीं होता, लेकिन उनके जज्बात बहुत बुलंद थे और वो खुश हैं इस बात पे कि जान तो चली गई है, बच्चा चला गया, लेकिन वतन पे आंच नहीं आने दी। तो ये सबसे बड़ी फ़ख्र की बात है हमारे लिए, सब बढ़कर हमारे लिए कोई चीज़ नहीं है। और इनकी कुर्बानी इस चीज़ का हमें सबक देती है कि अपने वतन से बढ़कर कोई चीज़ मुकद्दम नहीं है। बेशक, बिल्कुल ऐसे ही है। मैं जो आप इस वक्त महसूस कर रहे हैं, मैं ये तो नहीं कह सकती कि हम भी महसूस करें, लेकिन हम अंदाज़ा लगा सकते हैं। लेकिन एक चीज़ का मुझे पूरा यकीन है कि आपको कॉन्फिडेंस होगा कि पूरी कौम को इकराम के ऊपर फ़ख्र है। उनकी वाइफ भी हैं, बच्चे भी हैं, जी जी, तो उनके बारे में भी मैं चाहूँगी थोड़ा सा ज़रा आप जिक्र करें जो उन्होंने अपने छोड़े हैं पीछे। बिल्कुल, उनकी जो बच्चे हैं वो भी काफ़ी हौसले वाले हैं और उनके बच्चे छोटे हैं तीनों, एक 7 साल के, एक 5 साल के और एक 3 साल के, लेकिन उनके भी जो है जज्बे हैं बहुत बुलंद, और वो भी से कह रहे हैं कि हम भी पाकिस्तान आर्मी वो समझते हैं शहादत क्या होती है, और उनके वालिद साहब शहीद हो गए हैं, समझते हैं। बड़े दोनों बच्चे समझते हैं, वो माशाल्लाह काफ़ी समझदार हैं, और वो दोनों इस चीज़ की उनकी ख्वाहिश है कि हम जाएंगे और हम इससे बढ़ कर मुकाबला करेंगे। अच्छा, वो अनम कह रही थी ना कि शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। ये इससे बड़ी फ़ख्र की और बात क्या होगी कि एक दोस्त और एक भाई को खोकर एक पूरी कौम जो है, पूरी हमारा मुल्क जो है उसको महफूज बचाने के लिए। मेजर साहब, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ाऊँ आपसे बात को, एक चीज़ आपको बता देते हैं। अल्फ़ा ब्रावो चार्ली, वो ड्रामा आप सबको याद होगा जो हर किसी का बहुत ही फेवरेट रहा है और हर किसी ने उसको देखा होगा, और उसका हर किरदार भी उसको निकाल के हर किरदार जो है ना उसका, वो ना सिर्फ बहुत फेमस है और सब उससे इंस्पिरेशन भी लेते हैं। अब उस किरदार ने इंस्पिरेशन कहाँ से ली ये आपको बता देते हैं। मेजर कैप्टन काशिफ का जो किरदार है उसकी इंस्पिरेशन थी मेजर नवीद की ज़िंदगी से, और उन्होंने अपना पूरा करियर जो गुजारा है। तो ज़रा उनसे बात कर लेते हैं कि वो क्या सोचते हैं। कैप्टन काशिफ का किरदार आपसे इंस्पिरेशन ली गई आपकी ज़िंदगी से, आपके पास आए थे, आपसे पूछा था कि हम एक ड्रामा बनाने लगे हैं तो उसके अंदर हमें एक किरदार बनाना है, तो आप से हम जो है ना चाहते हैं कि आपकी करियर से इंस्पिरेशन ले लें उसकी। असल में बेटा, ये जब वार लगती है तो GHQ में तमाम मैसेजेस आते हैं और हाई कमांड को पता होता है कौन क्या कर रहा है, कैसी चीज़ें होती हैं। तो ये चीज़ें फिर इतनी हाईलाइट हुई, ISPR तक पहुंची, तो उस पर फिर उन्होंने कहा कि हमारे पास यंग ऑफिसर्स हैं जो इस तरह के काम कर रहे हैं। ये तो मैं हूँ, मेरे साथ इतने साथी थे जो हमसे आगे बढ़ कर जा रहे थे। मैं तो वैसे ही सामने, मैं समझता हूँ, आ गया। मुझसे ज़्यादा लोग लड़े हैं जो मेरे सिपाही थे, लांस नाइक थे, जिन्होंने जानों के नजराने दिए हैं, और इतने बेशुमार माओं ने पुत्र पैदा किए हैं। वो हमारे एक टीचर होते थे सूफ़ी ग़ुलाम मुस्तफ़ा तबस्सुम, उनका एक कौमी नगमा है, कहते हैं ए पुत्र हटांदे नहीं बिकते, तू लबदी फिरे बाजार कुड़े, ये सौदा नगद भी नहीं मिलता, तू लबदी फिरे यहाँ बाजार कुड़े। लाख से है उसकी हरीफाना कशाकश, खाकी है मगर खाक से आज़ाद है मोमिन। बहुत शुक्रिया आप दोनों का, थैंक यू सो मच। आप लोगों के ऊपर हमें फ़ख्र है। आप जैसे ही मर्द मोमिन और मुजाहिदों की वजह से आज हम सब जो है ना वो महफूज हैं और अपने घरों में सुकून के नींद सोते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का आज हमें ज्वाइन करने के लिए। आई होप आप तमाम देखने वाले जो हैं उनको हमारा ये सेगमेंट, हमारे मेहमानों से मुलाकात जो है वो पसंद आई होगी। और 6 सितंबर के बारे में ख़ास तौर पे मैं चाहूँगी कि यौम दिफ़ा सिर्फ 6 सितंबर नहीं था। जब जब हमारे मुल्क को ज़रूरत पड़ी, चाहे वो दुश्मन ने वार किया हो या फिर दुश्मन छुप कर वार करने का इरादा रखता हो, हमारे मर्द मुजाहिद जो हैं, मर्द मोमिन जो हैं, वो हर वक्त तैयार रहे हैं और उन्होंने दिफ़ा किया है। मारकाए हक में भी हमने दिफ़ा किया था। एक ब्रेक की तरफ जाते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे, मज़ीद बात करेंगे।
ब्रेक के बाद आपको कहेंगे खुश आमदीद। आज 6 सितंबर है, यौम दिफाए पाकिस्तान, और आज के दिन हम न सिर्फ आपकी मुलाकात करवा रहे हैं और करवाएंगे आगे भी अपने इन सेगमेंट्स के अंदर मुख्तलिफ गाजियों से, शहदा की फैमिली से, और उनके जज्बे को और अज़्म को सलाम पेश करेंगे। साथ ही साथ हम हौसले की भी बात करें कि हौसला जो है वो ज़िंदगी गुजारने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, और हौसला सिर्फ दिफा के लिए नहीं चाहिए होता, बल्कि ज़िंदगी के अंदर आपको जो है मुख्तलिफ मुश्किलात का सामना करने के लिए भी चाहिए होता है। तो आज का ये सेगमेंट जो है जिसमें हम आपकी मुलाकात करवाने लगे हैं एक ऐसी शख्सियत से जिन्होंने मुश्किलात के बावजूद हौसला नहीं आ रहा। हमारे साथ कौन मौजूद है? हमारे साथ मौजूद है रावला कोट आज़ाद कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाली वो बेटी असना जावेद, जो कि पैदाइशी तौर पर दोनों बाजुओं से महरूम है, लेकिन उनके जो हौसले हैं वो पहाड़ों से बुलंद हैं। पाकिस्तान की गैरतमंद बेटी ने हार नहीं मानी किसी भी मौके पर, बल्कि अपनी महरूमी को अपनी ताकत उन्होंने बना लिया। असना ने अपने पैरों को वो हुनर दिया जो आम तौर पर हमारे हाथों से जुड़ा हुआ होता है, चाहे लिखना हो, पढ़ना हो, खाना हो, पीना हो, कुछ भी हो, वो अब सब काम अपने पैरों से करती। उनकी कहानी क्या है, उनकी जर्नी क्या है, उस पर हमने एक रिपोर्ट तैयार की, पहले आपको वो दिखाते हैं। रावला कोट आज़ाद जम्मू कश्मीर की बेटी असना जावेद, जिन्होंने ये साबित कर दिखाया कि महरूमी कभी रुकावट नहीं बनती। टेक्नोलॉजी की दुनिया में कामयाबियां समेटने वाली असना की जिंदगी कभी आसान नहीं रही, मगर उनका हौसला हमेशा बुलंद रहा। पैदाइशी तौर पर दोनों हाथों से महरूम होने के बावजूद असना जावेद हिम्मत और हौसले की बेमिसाल अलामत हैं। बचपन ही से कंप्यूटर में दिलचस्पी ली और आला तालीम के सफर में नुमाया कामयाबियां हासिल की। उन्होंने हर माहौल के साथ खुद को हम आहंग किया, हर रुकावट का डट कर मुकाबला किया। आज उनका मिशन एक है, अपने इल्म और हुनर के जरिए पाकिस्तान की खिदमत करना। असना जावेद पाकिस्तान का फख्र हैं और उन सब के लिए एक जिंदा मिसाल जो मुश्किलात के सामने हार मान लेते हैं। जनाब असना जावेद आज हमारे साथ मौजूद है, जो बेसिकली टेक्निकल सेल्स स्पेशलिस्ट फॉर डेटा एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। जितना लंबा इनका डेजिग्नेशन है ना, मुझे बोलने के लिए ना लिखना पड़ गया। वो हमारे साथ मौजूद हैं। असना अस्सलाम वालेकुम, आपको वेलकम करते हैं। कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक, अल्लाह का शुक्र। आप कैसे हैं? बहुत अच्छी, ज़बरदस्त, और आपसे मिलकर हमें बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत खुशी भी हो रही है। मोस्टली लोग जब आपको देखते होंगे तो वो कंसीडर करते होंगे डिसेबल, बट जितना मैंने आपके बारे में पढ़ा है या देखा है तो आप अपने आप को डिफरेंटली एबल्ड कहना पसंद करती हैं। इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करें, एंड देन मुझे आपकी जो ये जो है ना करियर, इसके बारे में बात करनी है। फोकस मेरा वो होगा। मैं इसलिए डिफरेंटली एबल्ड कहती हूँ क्योंकि डिसेबिलिटी बेसिकली इज़ समथिंग जहाँ पे आप लिमिटेड हो जाते हैं, आपसे कोई काम ना हो रहा हो। मैं अपने सारे काम खुद करती हूँ, बस मुख्तलिफ़ तरीके से करती हूँ, इसलिए मैं प्रेफर करती हूँ टर्म डिफरेंटली एबल्ड। और मेरे ख्याल से मेरे जैसे कई ऐसे लोग हैं जो चीज़ें मुख्तलिफ़ तरीके से कर रहे होते हैं, लेकिन हम क्योंकि बज़ाहिर हमने सोसाइटी में एक नॉर्म बनाया हुआ है कि अगर कोई मुख्तलिफ दिख रहा है तो वो बस डिसेबल्ड है। इस वजह से मेरे ख्याल से ये चीज़ चेंज होनी चाहिए, एंड आई यूज़ द टर्म डिफरेंटली एबल्ड। बचपन कैसा था? पेरेंट्स जो हैं आपके और भी बहन भाई हैं, आपको कोई स्पेशल किस्म का ट्रीटमेंट देते थे या बाकियों की तरह ही वो ट्रीट करते थे कि नहीं इतनी तुम स्पेशल नहीं हो? नहीं, मुझे कभी भी घर में स्पेशल ट्रीट नहीं किया गया, हमेशा से नॉर्मली बाकी मेरे भाई हैं तो उनकी तरह ही ट्रीट किया गया। मेरे घर में ऐसी इस तरह से कुछ एंड वी कैन सी दैट माशाल्लाह एक कॉन्फिडेंट पर्सनालिटी जो है ना आपके पेरेंट्स ने बनाई है। अपने करियर के बारे में हमें बताइए। डेटा एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर जाना और टेक्नोलॉजी की दुनिया में मुझे तो वैसे ही समझ नहीं आता ना, मैं कहती हूँ मैं ऊपर से गुजरता है, हमारे ऊपर से गुजर जाता है। आप हमें बताएं थोड़ा सा। मैंने मेरी काफ़ी फ्लेक्सिबल रही है जर्नी, मुझे ऑलमोस्ट 10 इयर्स हो गए जॉब करते हुए। अच्छा, माशाल्लाह। आईटी की फील्ड के अंदर ही, और मैंने मुख्तलिफ रोल्स के अंदर जॉब की है, जिसमें मेरे पास क्लाउड डेवलपमेंट और इस तरह की चीज़ें रही हैं। अभी करंटली मैं डाटा एंड एआई के ऊपर काम कर रही हूँ, सो आई एम वर्किंग एज अ टेक्निकल सेलर। हम लोग जो हैं वो सॉफ्टवेयर को बेचते हैं अच्छा, कंपनीज़ को, और टेक्निकल सेलर्स का रोल ये होता है कि बेसिकली हम सॉल्यूशंस देते हैं किसी भी चैलेंज को ऑर्गेनाइजेशन के, तो वो मेरा रोल है। एंड मोस्टली हमारा फोकस जो है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। चैलेंजेस से तो आप वैसे ही बहुत फेमिलियर होंगी लाइफ के अंदर, डेफिनेटली, तो आपके लिए तो कोई नई बात नहीं होगी। कोई चैलेंजेस अपनी लाइफ के आप हमारे साथ या देखने वालों के साथ शेयर करना चाहें, स्पेशली करियर के अंदर? करियर वाइज जो हैं काफ़ी चैलेंजेस रहे, क्योंकि एक तो
खातून होना प्लस डिफरेंटली एबल्ड होना हैज़ बीन अ चैलेंज, एंड मिडिल चाइल्ड होना और मिडिल चाइल्ड होना इज़ आल्सो अ चैलेंज फॉर श्योर। बेसिकली जो सेल्स है वो काफ़ी एक मेल ओरिएंटेड साइड है आईटी की, और वहाँ पे जब एज अ फीमेल आप कभी कभार ऐसा होता है कि एक रूम में आई एम दी ओनली फीमेल जो वहाँ पे है और सारे ही मर्द हजरात होते हैं, तो उधर वहाँ जाके आपको चीज़ समझाना और देन यू नो अपने आप को प्रूव करना कि भाई मुझे सीरियस लिया जाए, वो इट हैज़ ऑलवेज बिन अ चैलेंज। प्लस बीइंग डिफरेंट, तो फोकस कभी कभार चेंज भी हो सकता है इस चीज़ पे कि वो मुझे और मेरी सोल्यूशन को सुनने के बजाय मुझे देख, हाँ वो आपके जो कलीग्स थे, आपकी जो कंपनी थी, उनकी तरफ से कैसा रवैया आपके साथ, आपके कलीग्स किस तरह से आपके साथ सपोर्टिव रोल रहा है उनका? तो IBM जो है हैज़ बिन यू नो इट्स वन ऑफ द पायनियर्स जहाँ पे उन लोगों ने यू नो डिफरेंटली एबल्ड लोगों को हायर करना शुरू किया था। The first person that IBM hired was in 1920s. That was way before कोई भी idea था कि differently able लोग भी IT में आ सकते हैं। 1920 IBM is 100 century, yes, so IBM is 100 years old company. तो उन्होंने first जो hire किया था that was in 1920. तो IBM itself culture काफ़ी अच्छा रहा, लेकिन within पाकिस्तान थोड़े बहुत challenges तो आए। काफ़ी ये आइडियाज़ थे कि क्योंकि मैं थोड़ी डिफरेंटली एबल्ड हूँ इसीलिए शायद मुझे हायर किया गया, तो आई हैव टू प्रूव माई सेल्फ विद माई स्किल्स एंड ऑब्वियसली आई कैन इमेजिन यू बीइंग सच अ कॉन्फिडेंट पर्सन। बहुत सारे लोग जो आपको देख रहे हैं, बिकॉज वी नो डिफरेंटली एबल्ड हर तरह के लोग हो सकते हैं, उनको आपकी तरह ब्रॉटअप नहीं मिलता, आपकी तरह अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती, आपकी तरह वो फैमिली में इवन समटाइम्स नहीं बना पाते, उनको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? हाउ टू गो अबाउट इट, ज़िंदगी में आगे कैसे बढ़ना है, किस माइंडसेट के साथ आगे बढ़ा जाए? मैंने देखिए जो मेरा माइंडसेट रहा है वो हमेशा ये रहा है कि देखिए हाथ नहीं है, मैं इसके बारे में कुछ नहीं कर सकती, इसमें मेरा कोई से नहीं था, ये अल्लाह ताला की तरफ से, आपको उसको एक्सेप्ट करना चाहिए और उस चीज़ को छोड़ के बाकी हर चीज़ पे फोकस करें जहाँ आप चेंजेस कर सकते हैं। मैंने आईटी की फील्ड चूज़ की क्योंकि मुझे पता है कि आईटी के अंदर बहुत ज़्यादा आपके स्किल्स डेवलप हो सकते हैं, आप बहुत आगे जा सकते हैं, एंड इट इज़ समथिंग जो आपकी माइंड से रिलेटेड है। एंड हाउ टू डील विद पीपल अराउंड यू? हिम्मत हौसला कहाँ से लाएं? अल्लाह ताला की तरफ से आ जाती है हिम्मत और हौसला, आपको अपने रब पे भरोसा रखना चाहिए, बिकॉज लोगों का आप हर बंदे को खुश नहीं रख सकते। ख्वाब क्या है? असना का ख्वाब क्या है? असना जब अकेले में बैठती है तो क्या सोचती है, क्या अचीव करना है ज़िंदगी में? कभी कभार तो बहुत कुछ अचीव करना होता है, लेकिन मेरे ख्याल से इफ़ आई कैन मेक डिफरेंस इन इवन वन पर्सन's लाइफ, दैट वुड बी अ ग्रेट अचीवमेंट फॉर मी। ऑल द वेरी बेस्ट, ऑल द बेस्ट। ट्रूली बहुत खुशी हुई आपसे मिलकर, आपको बहुत कामयाब करे, जो जो आप सोचें अल्लाह करे कि आपको मिले। बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए, और स्पेशली आज के दिन की मुनासबत से जिसमें पैगाम ही यही है, चाहे वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से हो या फिर यौम दिफाई पाकिस्तान से हो, कि रेजिलियंस जो है ना वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और रेजिलियंस आपको कहीं से भी मिल रही हो, आपको इंस्पिरेशन लेनी चाहिए, और असना से हमें रेजिलियंस और इंस्पिरेशन जो है वो मिलती है। थैंक यू सो मच। एक ब्रेक की तरफ जाते हैं जनाब, ब्रेक से वापस आना है और आपकी मुलाकात करवानी है अहम मेहमानों से, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। हर मुकाबला, हर मिशन की कहानी अलग होती है, लेकिन जो एक चीज़ मुश्तरक होती है वो बहादुरी, अज़्म और वतन के लिए कुर्बानी का जज्बा। ऐसी ही एक जांबाजी की कहानी है सिंध रेजिमेंट के सिपाही लांस हवलदार खलीलुर रहमान की, जो 2006 में सिंध रेजिमेंट में इब्तदाई तरबियत उन्होंने हासिल की, और उसके बाद वो नौजवान एक ख्वाब लेकर आगे बढ़े, अपनी कौम की खिदमत का ख्वाब, और 2007 में उन्होंने फ़ौज में फिर शमूलियत इख्तियार की। और यही वो लम्हा था जब उनकी ज़िंदगी का रुख बदलने वाला था। जनवरी का महीना था जब ये अपनी कंपनी के हमरा दुश्वार गुजार इलाके में रवाना हुए। बर्फ़ की सख्ती भी थी, सर्दी भी थी, और हर तरफ ख़तरात थे, लेकिन सिपाहियों के अज़्म ने हर मुश्किल को मात दे दी। 7 दिन उन्होंने वहाँ पर गुजारे, बर्फ़ खाकर गुजारा किया, सख्त मौसम का सामना किया, दुश्मन की मौजूदगी थी, लेकिन उसके बावजूद हिम्मत नहीं आ रही। इस ऑपरेशन के दौरान वो ज़ख्मी भी हुए, लेकिन उनकी दास्तान आज भी हमारे लिए हौसले और जज्बे का सरचश्मा है। आज हमारे साथ मौजूद है लांस हवलदार खलीलुर रहमान साहब। उनसे आपकी मुलाकात करवाते हैं और उनसे उनकी कहानी भी जानते हैं कि ये सारा सिलसिला एक्चुअली हुआ कहाँ से शुरू। खलील साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए, बहुत अच्छा लग रहा है आज अपने प्रोग्राम में आपको मदऊ करके। सबसे पहले मैं चाहूँगी कि आप अपनी कहानी बताइए कि ये सिलसिला कहाँ से शुरू हुआ, ये जज्बा कहाँ से आया कि आपको फ़ौज में जाना है और अपने मुल्क का दिफा करना है?
یہ 2006 میں مری میں گیا، ادھر EME سینٹر تھا، ادھر میں جب جوانوں کی ٹریننگ دیکھی تو میرا شوق ہوا کہ میں بھی آرمی میں جوائن کروں اور ملک کے لیے خدمت کر سکوں۔ آپ نے جو وہ وقت گزارا جب ملک کا دفاع کیا، اس آپریشن کو ہم یاد کریں اور آپ کے اس جذبے کو یاد کریں جس وقت وہ محسوس کر رہے تھے آپ، تھوڑا سا ذرا بتائیے گا اس آپریشن کے بارے میں۔ اس آپریشن میں ہم نے گاؤں کے اوپر حملہ کرنا تھا، اس میں شرپسند عناصر کے ڈھونڈ کر اس کو مقابلہ کرنا تھا۔ ہم اس شام کے ٹائم پہ 5 بجے نکلے تھے، سخت سردی تھی، جنوری کا مہینہ تھا، ٹیمپریچر 10 سے لے کے 14 تھا، اس کے درمیان ہم پیدل سفر کر کے صبح 9 بجے 10,000 فٹ بلندی پہ چیک پوسٹ پہ پہنچے۔ ادھر بالا کمانڈو نے آرڈر دیا کہ آپ اور آگے جائیں گے۔ ہم نے اسٹریٹجی اس طرح بنائی تھی، ہم نے 4 طرف سے اس گاؤں کو گھیرے میں لینا تھا۔ ایک طرف سے ہماری کمپنی جا رہی تھی، دوسری طرف سے 2-3 یونٹیں تھی، ہماری آپس میں کمیونیکیشن تھی کہ ہم نے اس گاؤں کے اوپر حملہ کرنا ہے۔ تو وہ ہمیں ویٹ کر رہے تھے کہ جو ہی ہمیں وہ آگے ہماری ساتھ ان کے ساتھ کوآرڈینیشن تھا۔ سختیاں کیا تھی، چیلنجز کیا تھے؟ جس طرح ہم نے اپنے انٹرو میں بھی بتایا کہ سخت موسم تھا، شدید سردی بھی تھی۔ اب کوئی ایسا لمحہ، کوئی مشکل لمحہ آیا ہو جس میں آپ نے یہ سوچا ہو کہ بھئی بس ہو گئی ہے، شاید اب اس سے زیادہ برداشت نہیں ہو رہا، ایسا کوئی لمحہ آیا آپ کی زندگی میں؟ لمحے تو 7 دن میں بہت سارے آئے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ سے ڈر کے علاوہ کسی چیز کا ڈر نہیں تھا، جو دن لکھا تھا قبر میں وہی ہونا تھا، مگر ہماری یہ حوصلہ تھا کہ ہم دشمن کے ساتھ لڑ کے مقابلہ کر کے پھر جائیں گے۔ خلیل صاحب، میں چاہوں گی آپ تھوڑا سا بتائیں کہ آپ بھی اس آپریشن میں زخمی ہوئے، اس کی بھی تھوڑی سی آپ ہمیں سٹوری اگر بتا سکیں، اور دوسرا یہ آپریشن کتنے دن تک جاری رہا تھا، یہ بھی تھوڑا سا بتائیں ہمیں۔ یہ آپریشن 7 دن تک ہم نے مسلسل اس میں حصہ لیا، 7 دن بھوکے پیاسے برف پہ ہم گزارا کرتے رہے ہیں، اور اس میں زخمی میرے پاؤں کی انگلیاں کٹ گئیں، ہاتھ کے میرے جو ہے وہ سارے کالے پڑ گئے تھے۔ اس میں فراس بائٹ ایک بیماری ہوتی ہے، برف کی ٹھنڈ کی وجہ سے بیماری لگ گئی، اس کی وجہ سے وہاں سے جب واپس آئیں اس ٹائم تو ہمیں کچھ محسوس نہیں ہو رہا تھا، ہمیں اتنا جذبہ تھا کہ ہم دشمن کے ساتھ لڑے ہیں۔ وہ پھر 7ویں دن کے بعد ہم نے جا کے اس ٹیکری پہ جا کے 25 سے 30 میٹر کے درمیان میں ہم ان کے ساتھ مقابلہ کیا ہے، تو ان کے بھی ہم نے کافی بندے 30-35 کے درمیان ہم نے بندے جہنم حاصل کیے ہیں۔ جب آپ غازی بن کے واپس اپنے گھر گئے، اپنے گھر والوں سے ملے، اپنے پیاروں سے ملے، ان کے کیا تاثرات تھے، کیا جذبات تھے اس وقت؟ ان کے والدین کی تو بہت اچھے تاثرات تھے، وہ کہہ رہے تھے تو شہید بھی ہو جاتا، ہمارے اس ملک کے لیے یہ قربانی نہ سے کوئی چھوٹی اہمیت رکھتی ہے، کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ بڑی ان کو خوشی ہوئی مجھے زندہ دیکھ کے۔ میں نے جب یہ پوری داستان سنائی تو اللہ کا شکر ادا کیا ہے۔ وہ کہتی ہیں، میری والدہ کہتی ہے میرا تو ایک بیٹا ہے، میں 6 بھائی ہیں، ہم 6 بھائی بھی فوج میں قربان ہونے کے لیے تیار ہیں۔ ماشاءاللہ، اور ہمیں بھی بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے خلیل صاحب آپ سے ملاقات کر کے، اور آپ جیسے جوانوں سے میں کہوں گی جب ہم ملتے ہیں نا تو ہمارا حوصلہ اور بھی زیادہ بلند ہو جاتا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ لانس حوالدار خلیل الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور انہوں نے بھی ہمیں اپنی کہانی بتائی ہے کہ کس طرح سے انہوں نے ہمارے ملک کا دفاع کیا، اور آج یوم دفاع پاکستان کے موقع کے اوپر اس طرح کے غازیوں سے آپ کی ملاقات کروانا، شہداء کی فیملیز سے آپ کی ملاقات کروانا اس لیے بھی ضروری تھا کہ نہ صرف یوم تجدید عہد وفا ہو، نہ صرف تجدید عہد وفا ہو، بلکہ تجدید عزم سفر بھی ہو جائے، کیونکہ یہ سلسلہ صرف یہاں پر رکے گا نہیں، آگے ہمیں بڑھنا ہے، بالکل ویسے ہی جیسے مارکہ حق کے اندر ہم نے دفاع کیا اپنے ملک کا، اور ایک قوم بن کر ہم نے دفاع کیا اپنی افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہو کر، جب بھی ضرورت پڑے گی ہم ایک قوم کی طرح آگے بڑھیں گے۔ اور آج کے دن کی مناسبت کے حوالے سے ہم نے ربیع الاول کا بھی ذکر کیا، شروع میں آپ سے ان مہمانوں کی بھی ملاقات کرائی، نعتیہ کلام اور اشعار بھی آپ نے سنے۔ ہماری کوشش تھی کہ آج کے دن کی مناسبت سے یہ دونوں پہلو جو کہ بڑے امپورٹنٹ ہے، آج یوم دفاع بھی ہے اور عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی منایا جا رہا ہے، تو اس حوالے سے آپ کی ان مہمانوں سے ملاقات کرا سکیں جن کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں اور جن سے آپ نعتیہ کلام سننا چاہتے ہیں۔ اس پروگرام کو ہمیں کنکلوڈ کرنا ہے، ہمیں دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔